शुक्रिया। देखो क्या है। गौसे आजम फरमाते जिसने मुझे देखा इंशाअल्लाह उस पर अज़ाब कब्र नहीं होगा। सैयद वजू कर रहा हो तो पैर धोने लगे, तो ऐसे पैर धोने लगे तो उसके पैर के नीचे हाथ करके कैंसर वाला पानी भर ले। बार जो कैंसर वाला पी ले, आला हजरत बरेलवी फरमाते हैं अल्लाह जल्ला शानो उसकी मर्द कैंसर की उधर ही खत्म फरमा। पेशे खिदमत है शिरकिस्तान मेडिकल यूनिवर्सिटी के मौलवी की एक ऐसी रिसर्च जो कि आपके होश उड़ा देगी। एक ऐसी खोज जिसको सुनकर मेडिकल डॉक्टर्स खुद अपनी डिग्रीज को आग लगा लेंगे, अपना सर पीट लेंगे और अपने क्लिनिक पर सैयद कास्ट के लोगों को भर्ती करना शुरू कर देंगे ताकि इनके पाँव धुलाकर कैंसर के मरीजों को पिलाकर इनका इलाज कर सकें। जी हाँ, आपको लग रहा होगा कि मैं शायद मजाक कर रहा हूँ क्योंकि 2025 के अंदर ऐसी बकवासियत भला कौन कर सकता है जब सोशल मीडिया, साइंस और रिसर्च का दौर है। लेकिन आपको बताता चलूँ कि सियासी ज़हनी मरीज़ के अलावा कुछ मजहबी ज़हनी मरीज़ भी अपनी आवाम को यही इलाज सिखा रहे हैं और इनकी ज़िंदगियों से खेल रहे हैं कि एक मरीज़ का मेडिकल इलाज करने की बजाय इस तरह की तोहम परस्ती और मनगढ़ंत रस्मों की तरफ जाकर मरीज़ों को वक्त से पहले मार दें। क्योंकि ये मौलवी साहब बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं कि अगर किसी शख्स को कोई कैंसर हो तो वो सैयद के पाँव का वजू का पानी पी ले तो वो कैंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ये बात इनके आला हजरत ने लिखी है, यानी अहमद रज़ा खान ने, जो कि इनका इमाम है। इस शख्स का नाम है जमालुद्दीन बगदादी। जी हाँ, वही बंदा के सारी खुदा की खुदाई गौसे पाक के हाथ में ऐसे है जैसे हाथ पर राई का दाना हो। सैयदना व मौलाना व आकाना व मवाना व मलजाना व क़ाबाना। क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? शहंशाह बगदाद रजी अल्लाह ताला अन्हु आप इरशाद फरमाते हैं नजर तो इला बिलादिल्लाह जमान, खुदा दी खुदाई अब्दुल कादिर के सामने ऐसे है जैसे हथेली पर राई का दाना रखा हुआ है। ये कहते हुए मुझे अच्छा नहीं लग रहा है कि इनका दिमागी तवाज़ुन कुछ ठीक नहीं है। और वही बंदा जिसके मुताबिक गौस पाक का एक मुरीद जब मरकर कब्र में गया और फरिश्तों ने इससे हिसाब किताब के लिए सवाल किया कि तेरा रब कौन है, तो हिसाब किताब के वक्त अब्दुल कादिर जिलानी इसकी कब्र में चले गए और फरिश्तों से कहने लगे कि मुझसे पूछो क्या पूछना है, मेरे मुरीद को क्यों तंग करते हो, मुझसे पूछो क्या पूछना है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अल्लाह ने भी अपने फरिश्तों से कहा कि हट जाओ, अब अब्दुल कादिर जिलानी बीच में आ गया, यानी अब मेरा और अब्दुल कादिर जिलानी का मुकाबला पड़ गया, पीछे हो जाओ और इस मुरीद को छोड़ दो। मैं तो अल्लाह की कसम डरदा जड़ियां गल्लां बाबे गौस पाक ने फरमाइयां। आप दा एक मुरीद हो गया फौत, हुण सुनो, फरमाते एक बंदा फौत हो गया तो उसकी कब्र में जब फरिश्ते उसको अजाब देने लगे ना गुर से, तो बाबा और ही चले गए कब्र। तो मैंने अपने रब से कहा परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इन्हू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया एक गल बड़ी लंबी है, मैं विचों हज़फ कर रहा। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै। अब इस तरह के वाकयात से सिर्फ एक सबक मिलता है कि अल्लाह के रास्ते को, नबी के रास्ते को छोड़कर सिर्फ अब्दुल कादिर जिलानी के मुरीद बनकर जो मर्जी करते फिरो, वो तुम्हें कब्र में बचा लेंगे। हाँ, ये वही मुशरिक है जो कि अपनी अवाम को चंदे और पीर परस्ती के मजे लूटने के लिए बुत परस्तों जैसी कहानियां बना बना कर सुनाता है। और आजकल इस बंदे ने एक और नई बोंगी मारी है जो कि बहुत ही खतरनाक है। और इस बोंगी के अंदर ये शख्सियत परस्ती को बढ़ावा दे रहा है जब एक इंसान को ज़रूरत से ज़्यादा इज्जत देकर अल्लाह के बराबर खड़ा करना शुरू कर दिया जाता है और आने वाली नस्लें आहिस्ता आहिस्ता इसको रब बनाकर पूजने लगती हैं। दूसरा, इसी कहानी की वजह से ये कास्ट सिस्टम को बढ़ावा दे रहा है जिसको इस्लाम ने ख़त्म करके तमाम मुसलमानों को बराबर लाकर खड़ा किया था कि इस्लाम के अंदर रंग, नस्ल और कबीले की कोई अहमियत नहीं है क्योंकि ये सिर्फ इंसानों की पहचान के लिए हैं। असल फजीलत तकवा और नेक अमाल है। लेकिन ये बंदा हिंदू बुत परस्तों की तरह कास्ट सिस्टम को बढ़ा रहा है ताकि हिंदू ब्राह्मणों की तरह खुद भी प्रोटोकॉल एंजॉय कर सके। आप जानते हैं कि हिंदू ब्राह्मण ऊंची कास्ट के, उनके टॉप लेवल के आलिम दीन आप उनको कह सकते हैं, और क्षत्रिय और शूद्र निचली जातें जो कि हिंदुइज्म के अंदर है, इस तरह से इनकी खिदमत कर सकें। तीसरा, ये बंदा लोगों को मेडिकल इलाज और प्रॉपर ट्रीटमेंट से रोक रहा है जो कि हिंदू, क्रिश्चियन और इस्लाम के अंदर भी आपको तरह तरह के बहरूपियों की सूरत में नजर आएंगे जो लोगों को इस तरह की तोहम परस्तियों और जहालत के अंदर डालकर एक ऐसे शख्स को जो कि टाइम पर इलाज करवाकर बच सकता था उसकी जान लेने की वजह बन रहे हैं। और चौथा, ये लोगों का ईमान अल्लाह से हटाकर इंसानी शख्सियत पर डाल रहा है कि अल्लाह नहीं बल्कि कोई इंसान भी शिफा दे सकता है। हालांकि ऐसी कोई फजीलत नबी के बारे में भी गारंटी के तौर पर बयान नहीं हुई, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद भी बीमार होते थे तो अपना इलाज करवाते थे और दुआ भी करते थे। लेकिन अगर ये शिफा किसी इंसान के पाँव के पानी के अंदर, ज़ात के अंदर होती तो सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका ऐलान फरमाते।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کرتے کا دھوبن حضرت عائشہ آپ کی وفات کے بعد مریضوں کو شفا کے طور پر پلایا کرتی تھی۔ حدیث کے اندر یہ ذکر موجود ہے، لیکن وہ صرف برکت کے لیے ہوا کرتا تھا، نہ کہ کسی علاج کے طور پر، اور ایسا نہیں ہوتا تھا کہ صرف اسی کو علاج کہا جاتا، باقی کسی بھی علاج سے روک دیا جاتا۔ اب آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ ایسے ذہنی مریض ممبر رسول پر بیٹھ کر نہ صرف لوگوں کو شرک سکھا رہے ہیں، بلکہ اسلام کی یونٹی کو توڑ کر اس کو توہم پرستیوں اور مشرکانہ رسموں سے بھر کر مسلمانوں کو دوبارہ بت پرستی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے مر چکے بزرگوں کو ایسے پکارتے ہیں کہ فرق ہی نہیں پتہ چلتا کہ اللہ کو پکارا جا رہا ہے یا پھر کسی انسان کو، کیونکہ جو کیفیت ایک مسلمان کی اللہ کے سامنے ہونی چاہیے ان بزرگوں کی کرامات سناتے وقت اور ان سے مدد مانگتے وقت ان لوگوں کی ان کے سامنے ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ یہ بندہ کہتا ہے کہ عبد القادر جیلانی کا نام لے کر ان سے مدد مانگتے رہا کرو، کیونکہ ایک شخص نے سوچا کہ اگر عبد القادر جیلانی تو مر چکا ہے تو اس کو بھلا میرے پکارنے کی خبر کہاں ہوتی ہوگی۔ یعنی تھوڑی سی توحید اس شخص کے دماغ میں جاگنے لگی تو یہ مولوی صاحب فوراً سے ان لوگوں کے دماغ بند کرنے کے لیے کہتا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی خود بغداد سے چل کر لاہور اس کے خواب کے اندر جا کر کہتے ہیں کہ جب تک میں نہ چاہوں میرا نام بھی کوئی مدد کے لیے پکار نہیں سکتا، استغفر اللہ، اور مجھے اپنے ہر پکارنے والے کی خبر ہوتی ہے۔ اب یہ عقیدہ رکھنا سیدھا سیدھا اللہ کے حکم کے خلاف جاتا ہے، یعنی قرآن کا انکار کرتا ہے۔ اب اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں نے قرآن پاک کا صرف طوطے کی طرح رٹا مارا ہوا ہے، اس کو سمجھا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر یہ شرک نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ حضور غوث پاک کا نام لیتے رہیے گا۔ لال بدخشانی کہتے ہیں میں کئی سال تک مستقل تسبیح پہ تسبیح پڑھتا رہا، یا شیخ عبد القادر جیلانی شنگے دلہ، یا شیخ عبد القادر، لیکن کئی سالوں کے بعد میرے دل میں خیال پیدا ہوا، پتہ نہیں غوث پاک کو میں اتنا یاد کرتا ہوں، میری یاد کرنے کی خبر غوث پاک کو ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ بس اتنا جس دن سوچا شیخ لال محمد بدخشانی نے، معلوم ہے حضور غوث پاک کو خبر ہو گئی۔ اور لال محمد بدخشانی کہتے ہیں میں ایک ریگستان کی زمین پر کھڑا تھا اور سامنے حضور غوث پاک تشریف لائے، میں نے سلام کیا اور قدم بوسی فرمائی، میں نے کہا شیخی آج آپ نے مجھ پر کرم فرمایا، اپنی زیارت سے مالا مال فرمایا، بڑا کرم آپ کا ہے۔ حضور غوث پاک نے مسکرا کے فرمایا اے بدخشانی تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ میرے غوث پاک کو یاد کرنے کی خبر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں، سن بدخشانی جب تک میں تجھے یاد نہیں کرتا تو مجھے یاد نہیں کرتا۔ چمن پہ لعنت۔ ایک جانور کو بھی اپنے مالک کی پہچان ہوتی ہے، وہ اسی سے جا کر مدد مانگتا ہے، اسی کے پاس رہتا ہے، لیکن یہ انسان تو جانور سے بھی بدتر ہے، جو اپنے پیدا کرنے والے کو چھوڑ کر، مدد کرنے والے کو چھوڑ کر مر چکے مٹی ہو چکے انسانوں کو اللہ کا درجہ دے کر مدد کے لیے پکارتے ہیں۔ انہی کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ اور اس شخص سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا جو کہ اللہ کے سوا ان کو پکارے جو کہ قیامت تک ان کی پکار کا جواب نہیں دے سکتے۔ یعنی مر چکے لوگ، کیونکہ زندہ شخص تو پکار کا جواب دے سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مرے ہوئے انسان سے مدد مانگنا، اس کو مشکل کشا سمجھنا، اس کو ہر جگہ حاضر و ناظر ماننا، یہ عقیدہ رکھنا کہ وہ انسانوں کی پکار سن لیتا ہے، یہ سب وہی عقیدے ہیں جو کہ مشرکین مکہ اپنے بت لات، منات اور عزا کے بارے میں بھی رکھتے تھے۔ کسی بزرگ کا خواب کے اندر آ کر شریعت کو بدل دینا اور یہ کہنا کہ وہ خود مدد کر سکتا ہے اپنے مریدوں کی مرنے کے بعد بھی۔ اگر یہ خواب واقعی حقیقت ہے تو دراصل یہ شیطانی خواب ہے، یعنی شیطان کی طرف سے دکھایا گیا تاکہ لوگوں کو شرک کے راستے پر ڈال کر گمراہی پر جمع کر سکے۔ اور دوسری بات کہ اسلام میں عقیدہ قرآن و سنت سے لیا جاتا ہے، نہ کہ خوابوں سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پہلے جتنے بھی نبی اور رسول گزرے ہیں، ان کی امت کے اندر بھی اسی اندھی تقلید اور شخصیت پرستی کی وجہ سے ہی بت پرستی واپس آئی تھی۔ یعنی ایک نیک انسان کی موت کے بعد اس کی خدائی طاقتوں کو اللہ کے ساتھ جوڑ کر اللہ کے برابر کھڑا کر دینا، اور ان لوگوں کی آج وہی حالت ہے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ شرک کو محبت اولیاء کا نام دیتے ہیں، جہالت کو روحانیت کہتے ہیں، اور عوام سے چندہ اور پیری مریدی کے نام پر ہمیشہ کی غلامی لے لیتے ہیں۔ اسلام کو توہم پرستی کا مذہب بنا دیتے ہیں، کیونکہ جہالت اور توہم پرستی کے بغیر یہ سسٹم چل ہی نہیں سکتا۔ قرآن و سنت سے دوری کے بغیر یہ سسٹم سروائیو ہی نہیں کر سکتا، اور اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ سعودی عربیہ سمیت باقی عرب ملکوں کے اندر اس طرح کی جہالت آپ کو کبھی دیکھنے کو نہیں ملے گی، سوائے انڈین سب کانٹیننٹ کے، کیونکہ ساری کرامات، سارے معجزات اسی سرزمین پر ہوتے ہیں اولیاء کرام کے، اور کہیں پر نہیں ہوتے۔ میں ایک بزرگ کی مزار پر گیا، وہاں دیکھا کہ ایک درخت ہے، اس درخت پر بہت ساری درخواستیں لٹک رہی ہیں۔ کئی درخواستوں کو میں نے پڑھا تو کسی میں لکھا تھا کہ بابا جی ہماری لوگیا کی شادی نہیں ہو رہی، کروا دیجئے۔ کسی میں لکھا تھا کہ ہمارا کاروبار نہیں چل رہا ہے، وہ چلا دیجئے۔ کسی میں لکھا تھا کہ ہمارا بھیا ہم سے ناراض ہے، بات نہیں کر رہا ہے، آپ بات کروا دیجئے۔ مطلب یہ ہے کہ جس کا جو کام بگڑا ہوا تھا سب بابا سے حل کروا رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کیا بابا جی قبر سے نکل کر ان درخواستوں کو پڑھتے بھی ہیں؟ اور قرآن ایسے لوگوں کے بارے میں خبردار کرتا ہے کہ حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ۔ سو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو ان کی پہنچ سے دور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
आमीन। ये क्या चीज है, लोग इसको सजदा भी कर रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं इससे। ये से कदम मुबारक हैं मौला अली मुश्किल कुशा के सवारी के। ये पिछले कदम मुबारक हैं, वहाँ अगले कदम कहाँ है, और नीचे मौला के जुल्फकार तलवार की जगह है। यहाँ हर बंदा अपने आस मुराद लेके आते हैं मुर्शिदों के दर पे, यहाँ दुआएं कबूल होती हैं। ये सखियों की बादशाहों की जगह। मतलब कि यहाँ से इस कदम का क्या मुजाविर हैं? जी हाँ, मुर्शिद की खिदमतगार हैं। ये देखिए लोग इसको सजदा कर रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं इससे।